Hello, I'm Shazeen Singh. In the previous video, we discussed the emergence of Israel as a sovereign state and the Zionist movement and Iran's relations with Israel. And in this video, we are going to discuss how the trajectory of Iran and Israel relations has changed after 1979 revolution and the contemporary conflict that is going on between Iran, Israel and USA. 1979 से पहले ईरान दुनिया को बहुत स्टेबल दिखाई दे रहा था, but internally it was crumbling down. तारीख हमेशा रेवोल्यूशंस या तहरीक को उसके रिजल्ट की बिना पर जज करती है. We never focus that what was the cause behind those revolutions. हम ये नहीं सोचते कि अचानक से हजारों और लाखों की तादाद में लोग किसी एक कॉज के पीछे अपनी जान कुर्बान करने के लिए कैसे तैयार हो जाते हैं. So today, let's go beyond visuals and try to focus on the reasons behind one of the most influential revolutions, the Islamic Revolution of Iran in 1979. Iranian monarchy का खात्मा कोई sudden event नहीं था, बल्कि it was a result of constant political repression, economic inequality and cultural repression. Raza Pahlavi, after being reinstalled by Western powers, followed rapid modernization, जिसे White Revolution का नाम दिया जाता है. On paper, it was progress, but internally, the Iranian society was going through deep fractures. Wealth became concentrated among elites, and rural population was displaced into cities, and traditional social structures, जैसे कि religion or family ethics, were completely disrupted. And at the same time, political dissent was completely crushed by regime's intelligence agency, SAWAK. SAWAK एक secret police force थी जिसको surveillance, torture और opposition को repress करने के लिए इस्तेमाल किया जाता था. But the roots of public anger ran even deeper. 1953 का coup लोगों की मेमोरी में अभी भी जिंदा था, जब मोहम्मद मुसद्दिक की legitimate government को foreign agenda के through overthrow किया गया था. It left a perception in Iranians' mind that Shah was not only an authoritarian dictator, but he was a mere puppet of Western power. By the late 1970s, a strong but very unlikely opposition emerged. Religious scholars, secular intellectuals, students, and merchants all came united on forefront. At the center of this movement was Ruhollah Khomeini, एक ऐसा cleric जिसने exile में रहते हुए इस मूवमेंट को पॉलिटिकल रेजिस्टेंस नहीं बल्कि वेस्टर्न डोमिनेशन के खिलाफ आवाज उठाने और इस्लामिक ड्यूटीज को पूरा करने का नाम दिया. उनकी स्पीचेस कैसेट्स की फॉर्म में पूरे ईरान में स्मगल होती रही और देखते ही देखते रेवोल्यूशन की आवाज बन गई. 1978 में प्रोटेस्ट शुरू हुए और देखते ही देखते एस्केलेट हो गए. स्टेट ने इन प्रोटेस्ट को वायलेंटली क्रश करने की कोशिश की और इनमें सबसे ज्यादा प्रोमिनेंट इवेंट ब्लैक फ्राइडे था, जब 8 सितंबर 1978 में तेहरान में शाह की इंपीरियल फोर्सेस ने प्रोटेस्टर्स पर फायर किए और 70 से ज्यादा प्रोटेस्टर्स मारे गए. लेकिन प्रोटेस्ट नहीं रुके बल्कि मजीद बढ़ गए. शिया ट्रेडिशन के मुताबिक हर डेथ के 40 दिन बाद चेहलम होता है और हर चेहलम एक नया प्रोटेस्ट बन जाता था. इस तरह एक सेल्फ सस्टेनिंग रेवोल्यूशनरी वेव क्रिएट की गई. 1979 के स्टार्ट में सिचुएशन मुकम्मल तौर पर आउट ऑफ कंट्रोल हो चुकी थी. स्ट्राइक्स ने इकोनॉमी को मुकम्मल तौर पर पैरालाइज कर दिया था, स्पेशली ऑयल सेक्टर को. लाखों लोग सड़कों पर निकल आए थे और शाह पहलवी, जो कि ऑलरेडी पॉलिटिकली आइसोलेटेड था और फिजिकली इल था, वो मुल्क छोड़कर भाग गया. कुछ हफ्तों के बाद खमीनी एग्जाइल से वापस आ गए और लाखों लोगों ने उनका इस्तकबाल किया. इस तरह ईरान में मोनार्की का खात्मा हुआ और इसे इस्लामिक रिपब्लिक डिक्लेयर कर दिया. ये रेवोल्यूशन सिर्फ एक रेजीम चेंज नहीं थी बल्कि ईरान की आइडेंटिटी की मुकम्मल ट्रांसफॉर्मेशन थी. एक प्रो वेस्ट मोनार्की की जगह एक ऐसी थियोक्रेटिक स्टेट आई जिसने आइडियोलॉजिकली तौर पर अपने आप को इसराइल और यूनाइटेड स्टेट्स के खिलाफ डिफाइन किया. इसराइल, जो पहले एक क्वाइट पार्टनर था, अब एक इलेजिटिमेट स्टेट के तौर पर प्रेजेंट किया गया और इसराइल की अपोजिशन ईरान की फॉरेन पॉलिसी का एक मुकम्मल हिस्सा बन गई. इस हॉस्टिलिटी का पहला ड्रामेटिक एक्सप्रेशन ईरान हॉस्टेज क्राइसिस था, जब कुछ मिलिटेंट स्टूडेंट्स ने यूएस एम्बेसी को सीज कर लिया और 52 डिप्लोमेट्स को 444 डेज तक हॉस्टेज बनाए रखा. आफ्टर अ लॉन्ग टसल, दिस इशू वाज पार्शियली रिजॉल्व्ड इन 1981 थ्रू अल्जियर्स अकॉर्ड्स, जिसमें दोनों ममालिक ने एक दूसरे की कुछ डिमांड्स को एक्सेप्ट किया. यूएस ने ईरान पर से कुछ सैंक्शंस रिमूव की और ईरान ने यूएस के कुछ हॉस्टेजेस को वापस कर दिया. ये सिर्फ एक डील की हद तक ही पॉसिबल था, बट दोनों ममालिक में ट्रस्ट बिल्ड फिर भी ना हो सका. इसके बाद ईरान ने एक और मेजर कॉन्फ्लिक्ट का सामना किया, ईरान इराक वॉर, जिसे सद्दाम हुसैन ने इनिशिएट किया. दिस वॉर वाज स्ट्रेच्ड फॉर 8 long years. Millions of people died in this war
اور اس وار کا ایران کی اکانومی اور ان کے اسٹرکچرز پر ہیوی پریشر آیا، اور اس جنگ کے رسپانس میں ایران نے اپنی اسٹریٹجی شفٹ کی اور کنونشنل وارفیئر کی بجائے ایسیمیٹرک کیپیبلٹیز کی طرف شفٹ کیا۔ اسی اسٹریٹجی کا ایک حصہ ریجنل نان اسٹیٹ ایکٹرز کا نیٹ ورک بلڈ کرنا تھا، اور ان میں سب سے زیادہ امپورٹنٹ اگزامپل حزب اللہ ہے جو 1980s میں لیبنان میں ایمرج ہوا۔ ایران نے اسے فائنینشلی، ملیٹریلی اور آئیڈیولوجیکلی سپورٹ کیا، اور یہ اسرائیل کے خلاف امپورٹنٹ پراکسی بن گیا، اور وقت کے ساتھ ساتھ مزید نیٹ ورکس بھی ایمرج ہوئے، جیسے پیلسٹائن میں حماس، یمن میں حوثی باغی، اور عراق میں پاپولر موبلائزیشن فورس یعنی PMF۔ دس نیٹ ورک ٹوڈے از کالڈ ایز ایکسس آف ریزسٹنس۔ 1980s کے بعد ایران کا نیوکلیئر پروگرام ایک میجر کانفلکٹ بن گیا۔ ایران کا کہنا تھا کہ یہ پیسفل پرپزز کے لیے ہے، مگر اسرائیل اور یونائٹڈ اسٹیٹس کو خطرہ تھا کہ کہیں ایران ایک نیوکلیئر پاور نہ بن جائے، اور انہوں نے اس کو سابوٹاج کرنے کے لیے ڈیفرنٹ آپریشنز کا استعمال کیا، اور ان آپریشنز میں اسٹکسنیٹ جیسا ایڈوانس سائبر اٹیک شامل تھا جس نے ایران کی سینٹریفیوجز کو ڈیمیج کر دیا۔ اور 2015 میں انڈر اوباما's پریزیڈنسی جوائنٹ کمپریہنسو پلان آف ایکشن سائن ہوا۔ اس ڈیل کے تحت ایران نے اپنے نیوکلیئر پروگرام کے کچھ حصوں کو لمٹ کیا اور انسپیکشن کے لیے آمادہ ہو گیا، اور ایران پر سے کچھ سینکشنز ریموو ہو گئیں اینڈ اٹ گاٹ سم ریلیف، اور کچھ وقت کے لیے ایسا لگا کہ USA اور ایران کی پولیٹیکل ٹینشنز کچھ حد تک کم ہو گئی ہیں۔ لیکن 2018 میں ڈونلڈ ٹرمپ withdrew USA from this agreement and re-imposed sanctions on Iran۔ اس سے ٹینشنز دوبارہ ایسکیلیٹ ہو گئیں۔ The period after this event is known as the shadow war era between Iran and Israel۔ دونوں ممالک کے درمیان کوورٹ آپریشنز، اسیسینیشنز اور انڈائریکٹ کنفرنٹیشنز کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ Each side started to view the other through the lens of existential security concerns۔ اسرائیل ایران کے نیوکلیئر پروگرام اور پراکسی نیٹ ورک کو اپنی ایگزسٹنس کے لیے خطرہ سمجھتا ہے، جبکہ ایران US اور اسرائیل کی پالیسیز کو اپنے خلاف کنٹینمنٹ اور ڈیسٹیبلائزیشن کی کوشش سمجھتا ہے۔ آج ایران اور اسرائیل کی کنفرنٹیشن کوئی شیڈو وار نہیں بلکہ ڈائریکٹ آن گراؤنڈ بیٹل فیلڈ بن چکا ہے، اور یہ سلسلہ تب شروع ہوا جب اسرائیل نے 31 جولائی 2024 میں تہران میں حماس کے لیڈر اسماعیل ہنیہ کو اسیسینیٹ کر دیا، اور ایران نے اس کو اپنی ساورنٹی پہ ڈائریکٹ اٹیک سمجھا اور تاریخ میں پہلی بار اسرائیل پر ڈائریکٹ میزائل اٹیک کیا، اور بعد میں انٹرنیشنل ڈپلومیسی کے تھرو کچھ ٹائم دونوں ممالک کے درمیان پیس رہا، بٹ ان the light of recent events USA directly intervened into this war۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا تھا کہ ایران نیوکلیئر ویپن بنانے کے بہت قریب ہے and they used this as an excuse to begin Operation Epic Fury۔ Israel and its ally USA directly attacked Iran، اور 28 فروری 2026 کو ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنہ کو شہید کر دیا گیا، اور ایران نے اس کا جواب اسرائیل پر میزائل اٹیکس، مڈل ایسٹ میں امریکن بیسز پر حملہ اور اسٹریٹ آف ہارمز کو چوک کر کے دیا۔ The future of this war and humanity is unpredictable، اور تاریخ ہمیں ایک ہی سبق سکھاتی ہے، اور آئیے ساحل لدھیانوی کی ایک نظم سے وہ سبق جانتے ہیں۔ جنگ تو خود ہی ایک مسئلہ ہے، جنگ کیا مسئلوں کا حل دے گی، آگ اور خون آج بخشے گی، بھوک اور احتیاج کل دے گی، اس لیے اے شریف انسانوں جنگ ٹلتی رہے تو بہتر ہے، آپ اور ہم سبھی کے آنگن میں شمع جلتی رہے تو بہتر ہے۔